छठे नंबर पर फ्लेक्स जॉब्स 2007 से रिमोट वर्कर्स की जांच पड़ताल के लिए नंबर 1 साइट की दर्जाबंदी की गई। फ्लेक्स जॉब्स मार्केट में फ्रीलांसिंग की सबसे मशहूर डायरेक्टरीज में से एक है। USA टुडे से लेकर फॉक्स बिजनेस तक की कंपनियों ने माजी में फ्लेक्स जॉब से फायदा उठाया और यहाँ पर फ्रीलांसर्स के कैरियर की कोचिंग भी होती है। फ्लेक्स जॉब्स के साथ प्रोजेक्ट की तलाश करने के लिए आपको एक अकाउंट बनाना होगा और अपनी रुकनियत के लिए अदायगी करना होगी। एक बार जब आपका अकाउंट बन जाता है तो आप सर्च में आना शुरू हो जाते हैं और मकबूल जॉब की तलाश और उन्वानात के जरिए भी ब्राउज कर सकते हैं। जब आप एक कामयाब प्रोजेक्ट कर लेते हैं तो आपको क्लाइंट्स की तरफ से सलाहियतों के इकरार पर रैंक मिलता है जो मजीद काम मिलने में आसानी पैदा करता है। फ्लेक्स जॉब्स फ्रीलांसर से कितना मुआवजा लेती है? आप एक हफ्ते के लिए $9.95 में साइन अप कर सकते हैं या माहाना सब्सक्रिप्शन $24.95 फी महीना अदा कर सकते हैं। आपकी प्रोफाइल और महारत के नमूने आपके क्लाइंट्स को आपकी तरफ लाते हैं। मुख्तलिफ महारतों के लिए मुलाजमत के वसीम मौके तक रसाई है। सातवें नंबर पर है फासलाती काम। हम फासलाती काम की वेबसाइट में दूर दराज से काम करने वाली बड़ी कम्युनिटी के तौर पर मकबूल है, जिसमें 3 मिलियन से ज़्यादा लोग काम करते हैं। ये प्लेटफॉर्म तकनीकी और प्रोग्रामिंग की महारतों के हामिल लोगों को सरमायाकारी करने वाली कंपनियों से मुंसलिक करने का काम करता है। हम दूर से काम करते हैं पर फ्रीलांस मुलाज़मतें कैसे तलाश करें? हम फासलाती काम पर नए प्रोजेक्ट्स की तलाश के लिए फ्रीलांसर को आसान प्लेटफॉर्म मुहैया करते हैं। इस वेब पर आपको अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप आसानी से साइट डायरेक्टरी पर अपनी सनत से मुतालिक मशहूर तरीन जॉब्स को ब्राउज कर सकते हैं और इन पर अप्लाई कर सकते हैं। ये प्लेटफॉर्म आपकी मखसूस सलाहियतों के लिए मौजू जॉब्स तलाश करना शुरू कर देता है। हम फ्रीलांसर से दूर से कितना काम करते हैं? इस प्लेटफॉर्म पर ना अकाउंट की ज़रूरत होती है और ना ये किसी किस्म का मुआवजा लेते हैं। ये ओपन सोर्स माहौल में काम करते हैं। नए रोज़गार के मौके तलाश करने वाले फ्रीलांसर के लिए कोई कीमत नहीं है। जदीद फिल्टरिंग ऑप्शंस का इस्तेमाल करते हुए अपनी मिसाली जॉब्स तलाश करना आसान है। किसी भी प्रोजेक्ट्स के लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। आठवें नंबर पर है सिंपल हायर्ड। फ्रीलांसर के लिए एक जामिया मरकज सिंपल हायर्ड है जो पेशावर अफराद
ان کی مہارت کی بنیاد پر پروجیکٹ تلاش کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ آپ پروجیکٹس کے وسیع انتخاب کو آسانی سے براؤز کر سکتے ہیں اور ریزیوم بلڈر جیسے ٹولز کی وجہ سے پروجیکٹس ملنے کے امکانات کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ سمپل ہائرڈ پر پروجیکٹس کے حصول کے لیے نہ اکاؤنٹ کی ضرورت ہے نہ پروفائل کی ضرورت ہے، تاہم آپ اپنی مہارتوں اور دلچسپیوں سے متعلق پروجیکٹس کے اپڈیٹس کے لیے ویب سائٹ پر آ سکتے ہیں۔ پروجیکٹس کی تلاش کے لیے آپ کو بس سادہ سرچ بار کا استعمال کرنا ہے۔ آپ کم سے کم معاوضہ یا پروجیکٹس کی قسم جیسے فلٹرز لگا سکتے ہیں۔ آپ ویب پر اپلائی بٹن پر کلک کریں تو کمپنی آپ کو پروجیکٹس کی فہرست میں لے جاتی ہے، جہاں پر مختلف ٹولز بھی دستیاب ہیں۔ سمپل ہائرڈ فری لانسر سے کتنا چارج کرتا ہے؟ سمپل ہائرڈ استعمال کرنے والے فری لانسر سے کسی بھی موقع پر کوئی چارج نہیں کرتا ہے۔ اس پلیٹ فارم کی ورکنگ بہت آسان اور تیز ہے۔ نویں نمبر پر ہے guru.com۔ فری لانسر اور کاروباری افراد کے لیے یکساں طور پر ایک محفوظ اور قابل بھروسہ گرو پلیٹ فارم ہے۔ یہ ہر قسم کی کمپنیوں کو وہ ہنر تلاش کرنے میں مدد کرتا ہے جس کی انہیں ضرورت ہوتی ہے۔ اس سائٹ میں صارفین کی اطمینان کی شرح 99% ہے اور اس نے گزشتہ سالوں میں فری لانسر کو 250 ملین سے زیادہ کی ادائیگی کی ہے۔ گرو دنیا بھر میں لگ بھگ 8 لاکھ افراد سے جڑا ہوا ہے۔ سائٹ پر جاب سرچ ٹیب پر کلک کر کے پروجیکٹس کی تلاش شروع کر سکتے ہیں۔ گرو پر آپ فیس بک، گوگل یا لنکڈ ان سے رجسٹر ہو سکتے ہیں۔ جب آپ سائن اپ کرتے ہیں تو آپ سے کچھ اکاؤنٹ سیکیورٹی ترتیب دینے کو کہا جائے گا اور آپ ایک پروفائل بھی بنا سکتے ہیں جہاں آپ اپنی رابطہ کی معلومات اور اپنی مہارتوں کی فہرست بناتے ہیں۔ گرو پر پرانے یوزرز کو اہمیت دی جاتی ہے۔ آپ کو ہر پوزیشن کے لیے بولی لگانے کی ضرورت ہوگی اور آپ کے پاس ہر ماہ کی بولی کی تعداد آپ کے اکاؤنٹ پلان پر منحصر ہے۔ گرو فری لانسر سے کتنا معاوضہ لیتا ہے؟ فری لانسر کے لیے گرو سے منسلک 2 الگ الگ فیسیں ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو سائٹ پر موجود تمام پروجیکٹس کی درخواست دینے کے لیے رکنیت کی ادائیگی کرنی ہوگی۔ رکنیت ہر ماہ $11.95 سے شروع ہوتی ہے، جبکہ کچھ ملازمتوں کے لیے بغیر معاوضہ رکنیت کی درخواست دے سکتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں پر پابندی ہوگی۔ آپ کے بھیجے گئے ہر انوائس سے ایک جاب فیس بھی ہے جو فی کام 9% سے شروع ہوتی ہے۔ آپ کے ممبرشپ پلان کے لحاظ سے ملازمت کی فیس کم ہوتی ہے۔ بنیادی جو پلان ہے اس میں $11.95 فی مہینہ یعنی 9% بنتا ہے۔ دوسرا پلان پیشہ ورانہ ہے جس پہ $21.95 فی مہینہ یعنی 7% بنتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ پلان ہے کاروبار جس میں $33.95 فی مہینہ یعنی 6% بنتا ہے۔ چوتھے نمبر پہ ہے ایگزیکٹو، یہ $49.95 فی مہینہ یعنی 5% بنتا ہے۔ یہ 4 پلان دیے گئے ہیں۔ مہنگی رکنیت اور بولی لگانے کے عمل کی وجہ سے کم مقابلہ ہوتا ہے۔ آپ کی مخصوص دلچسپیوں اور مہارتوں سے متعلقہ کردار تلاش کرنا آسان ہے۔ دسویں نمبر پر ہے فری لانس رائٹنگ گگز۔ فری لانس ویب سائٹ ان لوگوں کے لیے وقف ہے جو لکھنے کے لیے معاوضہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ فری لانس رائٹنگ گگز بلاگنگ اور کاپی رائٹنگ
प्रोजेक्ट्स के हसूल के लिए एक बेहतरीन जगह है। फ्रीलांस राइटिंग गिग्स पर फ्रीलांस नौकरियां कैसे तलाश करें? फ्रीलांस राइटिंग गिग्स के साथ किसी फर्द को किसी अकाउंट की जरूरत नहीं है। आप फ्रीलांस राइटिंग जॉब बोर्ड पर क्लिक करके अपनी पसंद का काम तलाश कर सकते हैं। जब आपको कोई प्रोजेक्ट मिल जाता है तो वेब आपको बताएगी कि आपको कहां जाना है, आमतौर पर जॉब पोस्टर की वेबसाइट्स पर। फ्रीलांस राइटिंग गिग्स फ्रीलांसर से कितना मुआवजा लेती है? फ्रीलांस राइटिंग गिग्स पर फ्रीलांसर से कोई कीमत नहीं ली जाती है। अब बगैर किसी अकाउंट या प्रोफाइल के जितने चाहे प्रोजेक्ट ले सकते हैं। प्रोजेक्ट्स लेने में इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आप जिस कंपनी का काम ले रहे हैं वो अच्छी शोहरत और ईमानदारी के लिए मशहूर है।